अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूँ रेहान नसीर और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल हकीकत जानो। दोस्तों, नबी आखिरुज़्ज़मा हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दुनिया में तशरीफ़ लाने से पहले अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने दुनिया की इमामत की बागडोर बनी इसराइल को सौंप रखी थी, जो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के दूसरे बेटे हज़रत इसहाक अलैहिस्सलाम की नस्ल में वक्त के साथ साथ बनी इसराइल के कई बरगुज़ीदा नबियों से होकर गुजरी और महबूब खुदा हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तशरीफ़ लाने से पहले शरीयत मूसवी दुनिया में मौजूद तमाम बनी नौ इंसान पर राइज थी। और जो शख्स शरीयत मूसवी पर अमल पैरा था वो सच्चे मुसलमानों में से ही था, और यही वो दीन था जो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से होता हुआ हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक पहुंचा, और अल्लाह ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कुरान करीम नाजिल करके दुनिया आलम पर अपना दीन मुकम्मल कर दिया और दुनिया की इमामत बनी इसराइल से बनी इस्माइल में मुंतकिल हो गई। दोस्तों, इस्लाम में मुसलमान होने की एक शर्त ये भी है कि मुसलमान नबी पाक हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले तमाम अंबिया किराम पर ईमान रखते हैं, बल्कि उन पर नाजिल हुई तमाम अल्लाह की किताबों और सहाइफ पर भी। बनी इसराइल पर नाजिल हुई तमाम अल्लाह की किताबों में अल्लाह का वही दीन बताया गया है जिसको आकर हमारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुकम्मल किया, और आप पर नाजिल हुआ कुरान पाक उसकी जिंदा मिसाल है जो क़यामत तक दुनिया के इंसानों को अल्लाह का रास्ता दिखाता रहेगा। दोस्तों, देखा जाए तो कुरान पाक से पहले जो भी अल्लाह ताला ने बनी इसराइल पर किताबें नाजिल की उनमें अल्लाह ताला का सच्चा दीन ही बताया गया, और तमाम मुसलमान भी उन पर यकीन और ईमान रखते हैं। यहूदी अभी तक शरीयत मूसवी पर अमल पैरा हैं क्योंकि वो हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आखिरी नबी नहीं मानते। उनके मुताबिक आखिरी नबी और उनका मसीहा अभी आना है, और वो बनी इसराइल से होगा, ना कि बनी इस्माइल से। लिहाजा वो शरीयत मूसवी को ही लेकर चल रहे हैं और अपने आखिरी मसीहा का इंतज़ार कर रहे हैं। और हमारे मुताबिक हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दुनिया में तशरीफ़ लाने के बाद शरीयत मूसवी मनसूख हो गई और दुनिया में शरीयत मुहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नाफिज हो गई। लेकिन दोस्तों, देखा जाए तो हकीकत में शरीयत मूसवी भी शरीयत मुहम्मदी की ही एक लड़ी है, लेकिन बनी इसराइल की सरकशियों की वजह से शरीयत मूसवी में खुद साख्ता बहुत सारी तब्दीलियां भी कर डाली और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के बताए गए अल्लाह के दीन को अपने मकसद के लिए इस्तेमाल किया और अपनी मर्जी से उसमें तब्दीली कर डाली। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का बताया दीन भी अल्लाह का दीन था अगर उसमें तब्दीली ना की जाती, और नबी आखिरुज़्ज़मा हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जो दीन मुकम्मल हुआ वो वही दीन है जिसको अल्लाह ताला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से बनी नौ इंसान में 1,24,000 नबियों के ज़रिए मुंतकिल किया। इसीलिए यहूदी जिस दीन पर अमल पैरा हैं वो हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बताए गए दीन इस्लाम से काफ़ी हद तक मुमासलत रखता है, और यहूदियों और मुसलमानों में बहुत सारी ऐसी बातें मुश्तरक हैं जिनको सुनकर आप हैरान रह जाएंगे। दोस्तों, यहाँ एक और बात भी आपको वाज़े करता चलूँ कि यहूदियत किसी भी मज़हब का नाम नहीं है, बल्कि हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम के 12 बेटों में से एक का नाम यहूदा था, और यहूदी लक़ब इनको यहूदा के नाम से ही दिया जाता है। हकीकत में यहूदियों का मज़हब शरीयत मूसवी ही है जो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने नाफिज की, और जो हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दुनिया में तशरीफ़ लाने के बाद मनसूख हो गई। लेकिन यहूदियों ने इस हकीकत को तस्लीम नहीं किया क्योंकि उनके मुताबिक बनी इसराइल ही नबूवत के वारिस हैं, आखिरी नबी बनी इस्माइल से नहीं हो सकता। दोस्तों, आज की वीडियो में हम आपको यहूदियों के मज़हब जो हकीकत में शरीयत मूसवी है और मुसलमानों के मज़हब इस्लाम में 10 बड़ी अहम मुश्तरक बातों के बारे में बताएंगे कि शायद जिसके बारे में आप पहले ना जानते हों, और हो सकता है कि ये बातें आपको हैरान भी करें। लेकिन उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल हकीकत जानो को सब्सक्राइब नहीं किया
تو براہ کرم سبسکرائب ضرور کر لیجئے گا اور ساتھ ہی ساتھ بیل کے نشان کو بھی دبا دیں تاکہ ایسی ہی حقیقت سے بھری ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن آپ کو ملتا رہے۔ نمبر 10، ایک دوسرے سے ملنے پر سلامتی کا پیغام۔ دوستو، یہودیت اور اسلام میں پہلی مشترک چیز ان کا ملنے پر ایک دوسرے کو سلامتی کا پیغام دینا ہے۔ جیسے یہودی لوگ عبرانی زبان میں اپنے ہر ملنے والے کو شولم علیکم کہتے ہیں، جس کا معنی ہے تم پر سلامتی ہو، اور مسلمان عربی زبان میں یہی الفاظ السلام علیکم ملنے پر ادا کرتے ہیں، اور اس کا معنی بھی تم پر سلامتی ہو ہی ہے۔ نمبر 9، توحید۔ دوستو، یہودیت اور اسلام دونوں مذاہب میں توحید پر ایمان ان کے ایمان کا سب سے بڑا حصہ ہے۔ جیسے مسلمان توحید پر کامل ایمان رکھتے ہیں اور اس کے ساتھ کسی کو بھی شریک نہیں ٹھہراتے، ٹھیک اسی طرح یہودی بھی توحید پر سخت ایمان رکھتے ہیں اور کسی کو بھی اس کا شریک نہیں مانتے، اور بتوں کی پوجا کو انتہائی غلط تصور کرتے ہیں۔ نمبر 8، عبادت۔ دوستو، یہودیت اور اسلام دونوں مذاہب میں اللہ کی عبادت کے لیے مخصوص اوقات اور خاص طریقہ موجود ہے۔ جیسا کہ مسلمانوں پر دن میں 5 مرتبہ نماز فرض کی گئی ہے، جس کا طریقہ کار تکبیر، قیام، رکوع، سجدہ، تشہد اور سلام ہے۔ اسی طرح یہودی لوگوں پر دن میں 3 مرتبہ عبادت فرض ہے، اور ان کی عبادت بھی مسلمانوں کی نماز سے ملتی جلتی ہی ہے۔ نمبر 7، اذان۔ دونوں مذاہب میں عبادت یعنی نماز سے پہلے اذان دی جاتی ہے۔ اگرچہ دونوں مذاہب کی اذانوں میں واضح فرق ہے، لیکن اذان کا عمل مشترک ہے۔ نمبر 6، ختنہ۔ دونوں مذاہب میں نر بچے کی پیدائش پر 8ویں روز اس کا ختنہ کرنا فرض ہے۔ جیسے مسلمان نر بچے کی پیدائش پر اس کا ختنہ کرواتے ہیں، اسی طرح یہودیوں پر بھی نر بچے کی پیدائش پر ختنہ کروانا لازم ہے، اور تورات اور زبور میں بھی اس عمل اور فرض کی تصدیق ملتی ہے۔ نمبر 5، حلال گوشت کھانا۔ دوستو، جس طرح مسلمان حلال گوشت کھانے کے پابند ہیں، جن میں چوپائے جانور کا گوشت شامل ہے اور جس کو مسنون طریقے سے ذبح کیا گیا ہو اور اس کے جسم میں تمام تر خون کو بہایا گیا ہو اور ذبح کرتے وقت اس پر تکبیر پڑی گئی ہو، ایسا گوشت مسلمانوں کے نزدیک حلال گوشت ہے۔ اسی طرح یہودی بھی چوپائے جانور کا گوشت ہی کھاتے ہیں اور اس کو بالکل اسلامی طریقے سے ہی ذبح کیا جاتا ہے اور اس کا سارا خون بہایا جاتا ہے۔ اور اس کے علاوہ یہودیت اور اسلام دونوں میں ہی خنزیر یعنی سور کا گوشت کھانا حرام ہے۔ نمبر 4، خواتین کا چہرے اور جسم کا حجاب کرنا۔ دوستو، اسلام میں عورتوں کو اپنے سر کے بالوں کو ڈھانپنے اور جسم کا پردہ کرنے کا حکم ہے۔ اسی طرح یہودی خواتین بھی اپنے سر اور جسم کا پردہ کرتی ہیں۔ اگرچہ ایسی یہودی خواتین اسرائیل میں بہت ہی کم دیکھنے کو ملتی ہیں، لیکن جو ہیں وہ زیادہ تر الٹرا آرتھوڈاکس فرقے سے تعلق رکھتی ہیں، جو یہودیوں کا سب سے کٹڑ مذہبی فرقہ مانا جاتا ہے، لیکن ان کی تعداد دنیا میں بہت کم ہے۔ ویسے مسلمان خواتین کے حالات بھی بہت نازک صورتحال اختیار کر چکے ہیں۔ نمبر 3، چاند کا کیلنڈر۔ دوستو، جس طرح اسلامی سال کے مہینوں کو چاند کے نظر آنے سے شروع کیا جاتا ہے اور ان کے اگلے چاند کے ظاہر ہونے تک ایک مہینہ تصور کیا جاتا ہے، اور ہر اسلامی تہوار مثلاً عید الفطر، عید الاضحیٰ اور شب برات وغیرہ بھی اسلامی کیلنڈر کے لحاظ سے ہی منائی جاتی ہیں۔ اسی طرح یہودیت میں بھی چاند کے سائیکل کے لحاظ سے ہی پورے سال کے کیلنڈر کو فالو کیا جاتا ہے، اور یہودیوں کے مذہبی تہوار بھی چاند کے سائیکل کے حساب سے ہی منائے جاتے ہیں۔ نمبر 2، ہم جنس پرستی ایک گناہ۔ دوستو، اسلام اور یہودیت دونوں مذاہب میں ہم جنس پرستی کو ایک بہت بڑا گناہ مانا جاتا ہے، اور یہودی لوگ ہم جنس پرستی کو نہ تو اپناتے ہیں اور نہ ہی سپورٹ کرتے ہیں۔ جس طرح دین اسلام میں بھی مسلمانوں پر ہم جنس پرستی ایک گناہ کبیرہ ہے، اس کے علاوہ یہودیت میں شادی شدہ ہونے کے باوجود کسی دوسری غیر محرم عورت سے تعلقات رکھنا بھی
गुनाह है, जैसा कि इस्लाम में भी इस चीज़ की इजाज़त नहीं दी गई। नंबर 1, रोज़ा। दोस्तों, दीन इस्लाम में अल्लाह ताला ने मुसलमानों पर 1 माह के लिए रोज़े फ़र्ज़ किए हैं। जो मुसलमान इस्लामी महीने रमज़ानुल मुबारक में अल्लाह की खुशनुदी हासिल करने के लिए रखते हैं, और मुसलमान सहर से पहले रोज़े की नीयत करते हैं और मगरिब की अजान पर रोज़ा अफ्तार करते हैं। बिल्कुल इसी तरह यहूदी भी अपने चांद के कैलेंडर के मुताबिक रोज़े रखते हैं, जिसको इब्रानी ज़ुबान में यौम किप्पोर कहा जाता है, और इनका रोज़ा पूरे 25 घंटे का होता है, यानी पूरे 1 दिन से 1 घंटा ज़्यादा। उम्मीद करता हूँ दोस्तों आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार ज़रूर कर दीजिएगा, और जाते जाते चैनल को सब्सक्राइब करके हमारी हौसला अफजाई भी कर दीजिए। अपना और अपने घर वालों का बहुत सा ख्याल रखिएगा। वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन।